बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम 10वीं जमात की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब में से पढ़ाई कर रहे हैं, बल्कि कर रहे थे, और इसका हिस्सा नज़्म जो कि 6 नज़मों पर है, उसके तमाम नोट्स हमने देख लिए हैं। और जो हिस्सा गज़ल है जिसमें 4 गज़लें हैं वो भी मुकम्मल तौर पर हम पढ़ चुके हैं। यानी कि तमाम नज़मों और गज़लों के हमने तशरीहात के नोट्स, तफ़हीम अशार के नोट्स, उनका मुकम्मल मश्की हल, और इसके अलावा जो मश्क में दी गई ग्रामर है, कवायद हैं, वो सब के सब हमने देख लिए हैं। और हिस्से नसर को अगर देखा जाए तो उसके पहले 8 असबाक अभी हमने पढ़े हैं और उनका तमाम मश्की हल भी देख लिया है। लेकिन आखिरी 3 असबाक अभी हमारे रहते हैं, क्योंकि अभी हमने ये वक्फ़ा अपने फेडरल बोर्ड के बिल्कुल लेटेस्ट नए मॉडल पेपर के आने की वजह से किया है। और ये जो नया हमारा फेडरल बोर्ड का मॉडल पेपर है, ये बिल्कुल नए सिलेबस और नए पैटर्न के मुताबिक तैयार होकर आया है, और इसको भी तकरीबन हम मुकम्मल हल कर चुके हैं। इसका हिस्सा अव्वल जो कि कसीरुल इंतखाबी सवाल जवाब पर मबनी सवाल नंबर 1 होता है, वो भी हमने कर लिया। फिर हिस्सा दोम जिसमें सवाल नंबर 2 होता है, जिसके 3 अज्जा होते हैं, वो भी मुकम्मल हल कर लिया। उसके बाद हिस्सा सोम है ये, जिसका सवाल नंबर 3, 4, 5 और 6 हम कल तक कर चुके हैं। और आज आखिरी सवाल को देखेंगे, और आखिरी सवाल है सवाल नंबर 7। दिए गए इशारात की मदद से किसी एक उन्वान के तहत 300 से 350 अल्फाज पर मुश्तमिल मज़मून लिखें। और ये पूरे 10 नंबर का सवाल होता है। इसमें आपको 2 उन्वानात दिए जाते हैं मज़ामीन के, और उन दोनों उन्वानात पर आपको 5-5 इशारात भी दिए जाते हैं, यानी अहम नुकात दिए जाते हैं, और आपने अपना मज़मून इन्हीं नुकात के मुताबिक पैराग्राफ की सूरत में तफसीलन तहरीर करना होता है, क्योंकि ई शीट पर आपको 3 सफ़हात दिए जाते हैं इस मज़मून को हल करने के लिए। तो आज हमने इनमें से कौन सा मज़मून मुंतखब किया है? तो बेटे हमने आज सवाल नंबर 7 के इन दोनों मज़ामीन के उन्वानात में से बेजुज़ को, यानी साइंस के करिश्मे को मुंतखब किया है। और ऐसा क्यों किया है? ऐसा इसलिए किया है क्योंकि मैंने अपनी जो क्लास को फ़र्स्ट टर्म के लिए आउटलाइंस दी हैं, वो उनमें पहले 20 मज़ामीन उनकी ग्रामर की बुक में से शामिल किए हैं, और उन 20 मज़ामीन में से इन दोनों उन्वानात में से सिर्फ ये वाला उन्वान शामिल है जो कि उन 20 मज़ामीन में नंबर 19 पर है। ठीक है, तो मज़मून नंबर 19 साइंस के करिश्मे है ये, जो कि फ़र्स्ट टर्म के सिलेबस में शामिल है। तो मैंने इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए इसको मुंतखब किया है, और आज इस पर हम जो है तफसीली मज़मून देखेंगे, और बाकायदा ई शीट के 3 सफ़हात पर उसको मैंने हैंड रिटन नोट्स की फॉर्म पे तैयार किया है। तो मैं अभी आपको वो दिखाती हूँ। और आप लोगों ने ये भी एक बहुत अहम मौजू है, तो इसको भी बहुत अच्छी तरह से आपने तैयार करना है। ठीक है, तो आज हम देखते हैं कि साइंस के करिश्मे पर मज़मून कैसे लिखा जाएगा, और उसके ये जो 5 दिए गए इशारात हैं, इन पर किस तरह से पैराग्राफ बनाकर हमने मज़मून जो है वो तहरीर करना है। तो ये रही हमारी ई शीट, और इसके ये देख लीजिए कि सवाल नंबर 7 के सफ़ा नंबर 1/3 यानी कुल 3 सफ़ात दिए गए हैं, क्योंकि आखिर 10 नंबर का ये तफसीली सवाल है, इतने ज़्यादा नंबर का सवाल है, तो इसका मतलब है हमें इसको इंतहाई लेंथी फॉर्म में तफसीलन तहरीर करना है। तो तीनों में से पहले सफ़े पर जो है, यहाँ से हमने ये शुरू करना है मज़मून नवीसी। सबसे ऊपर पहले मैंने लिख दिया, और फिर मैंने बेजुज़ लिखा साइंस के करिश्मे। तो बेटे मैं आपको पहले ये बताती चलूँ कि आपको मालूम है कि कभी इंसान ने परिंदों की तरह उड़ने का ख्वाब देखा था। आज वो खला में पहुंच चुका है। कभी इलाज के लिए सिर्फ दुआओं के सिवा हमारे पास कुछ ना होता था, और आज रोबोट इंसान का ऑपरेशन करते हैं। तो ये सब कमाल किसका है? साइंस का। वो इल्म जिसने दुनिया को बदल कर रख दिया। आज हम एक शानदार और इम्तिहानी लिहाज से अहम मज़मून के नोट्स देखेंगे, जो कि आपके सामने है। साइंस के करिश्मे, जमात दाहुम, फेडरल बोर्ड न्यू मॉडल पेपर 2025-26 के
مطابق، ٹھیک ہے. اور اس کے جتنے بھی جو 5 دیے گئے ہیں اہم نکات یا اشارات جو کہہ لیں، ان کے مطابق آپ نے پیراگراف بنا کر لکھنا ہے. اور ایک بات ذہن میں رکھیے کہ یہ جو 5 اشارات دیے جاتے ہیں ان کو آپ نے ہیڈنگ کے طور پر نہیں لکھنا. یہ نہ ہو کہ آپ مارکر سے پہلے اس کو اوپر ہیڈنگ کے طور پر لکھ دو. یہ دیکھو میں نے کوئی ہیڈنگ دی ہے نہیں دی نا، لیکن میں نے اسٹار بنایا ہے. تو آپ بھی ایسے کر سکتے ہو. مجھے اچھا لگتا ہے کہ جب میں اشارات پر مبنی مضمون لکھ رہی ہوتی ہوں، پہلے بھی میں نے کافی نوٹس تیار کیے ہیں، تو میں ایسے کر دیتی ہوں کہ اشارے کو تو ہم نے ہیڈنگ کے طور پر لکھنا نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ دیے گئے اشارے کے مطابق ہی ہمیں ترتیب سے ان اشاروں کے مطابق ہمیں پیراگراف فارم میں مضمون لکھنا ہوتا ہے، تو اس لیے میں اپنی آسانی کے لیے جو ہے وہ اسٹار بنا دیتی ہوں. تو یہ اسٹار نمبر 1. اور میں ہمیشہ مارکر سے ہی پہلا لفظ بھی جو ہے جب پیراگراف شروع کرتی ہوں تو پہلا لفظ بھی میں مارکر سے ہی لکھتی ہوں، لیکن یہاں میں نے نہیں لکھا. اس طرح سے بہت نیٹنس اور خوبصورت لگتا ہے، مجھے اچھا لگتا ہے، اس لیے میں ایسے کرتی ہوں. لیکن آپ لوگ آج کل کے بچے ہو، بہت کریٹیو مائنڈیڈ ہو، آپ اس سے بھی زیادہ اچھے طریقے سے جیسے کرنا چاہو آپ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. بس نیٹنس کا خیال رکھنا ہے. بہت خوبصورت اٹیمپٹیشن ہونی چاہیے، بہت خوبصورت پریزنٹیشن ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کی پیپر پریزنٹیشن جو ہے وہ بہت زیادہ اہم رول پلے کرتی ہے آپ کو مارکس ملنے میں، ٹھیک ہے. تو یہ ہمارا اب سب سے پہلا ہمارا کون سا تھا جی، اہم نقطہ یا اشارہ. تو یہاں پر دیکھیے سائنس کے کرشمے میں سب سے پہلا ہے اشارہ نمبر 1، مفہوم اور اہمیت. تو اس کو ہم نے مختصراً ہی بتانا ہوتا ہے. اور ایک بات اور، کل کیونکہ 5 اشارات دیے گئے ہیں تو میں نے ان کو کس طرح سے ڈیوائیڈ کیا ہے، کیونکہ 3 صفحات ہیں ہمارے پاس، تو ایک صفحے پر 2 اشارات پر مبنی پیراگراف لکھے ہیں، پھر دوسرے صفحے پر بھی 2 اشارات پر مبنی جو ہے وہ پیراگراف بنا کر لکھے ہیں. لیکن جو نمبر 4 ہے دوسرے پیج پر جو دوسرا آ جائے گا نقطہ، اس پر دیا گیا جو پیراگراف ہے اس کو تھوڑا سا تفصیلاً کر کے پھر میں نے سب سے آخری صفحہ نمبر 3 پر آخری جو پیراگراف دینا ہے اس سے اوپر پہلے تھوڑا سا میں نے جو اشارہ نمبر 4 ہے اس کا پیراگراف بھی ڈالا ہے. یعنی نمبر 4 اور آخری نمبر 5 جو اشارہ ہے اس کے اوپر آپ نے تھوڑا زیادہ تفصیلاً مضمون کو تحریر کرنا ہے، تاکہ ہمارے تینوں صفحات جو ہے وہ استعمال میں آ جائیں اور تفصیلی مضمون ہمارے پاس تیار ہو جائے. تو اب مفہوم، سائنس کے کرشمے کا مفہوم اور اہمیت سب سے پہلے پیراگراف میں ہم جانیں گے، کیونکہ سب سے پہلا اشارہ اسی بارے میں ہے. اور آپ نے دیکھے میں نے بالکل اشارے کے مطابق کس طرح ریلیونٹ بنا کے بالکل اس کے مطابق بنا کے لکھا ہے. آپ نے بھی بالکل اشاروں کے مطابق مضمون کو بنا کر لکھنا ہے، ٹھیک ہے. تو پہلا اشارہ سامنے رکھتے ہوئے اب دیکھیے میں نے کیا لکھا ہے اس میں. سائنس کا مفہوم ہے جاننا، یعنی لفظ سائنس کا معنی، لغوی معنی ہوتا ہے جاننا، علم حاصل کرنا، ٹھیک ہے. سائنس کا مفہوم ہے جاننا، علم حاصل کرنا، علم و تحقیق کے ذریعے فطری قوانین کو سمجھنا اور ان سے فائدہ اٹھانا. یہ بالکل ایگزیکٹ مفہوم میرے ذہن میں آیا اور میں نے لکھ دیا. آپ نے بالکل اسی طرح سے اس کو لکھنا ہے. آج کی دنیا میں سائنس نے انسانی زندگی کو بالکل بدل کر رکھ دیا ہے. یہ علم ترقی، سہولت اور حیرت انگیز ایجادات کا سرچشمہ بن چکا ہے. اب یہ آگے ہم اہمیت بیان کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. انسان شب و روز قدرت کے رازوں کو بے نقاب کرنے کی فکر میں ڈوبا رہتا ہے، جس کی اسی خوبی کو عمل میں لانے کو سائنس کہا جاتا ہے. قرآن میں اللہ نے فرمایا، ترجمہ دیکھتے ہیں، زمین کی سیر کرو اور کائنات میں جو کچھ ہے اس کی تسخیر کرو، یعنی اسے فتح کرو، ٹھیک ہے. گویا قرآن انسان کو تحقیق کی دعوت دیتا ہے اور یہی تحقیق سائنس ہے. ایک اور جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جو کچھ زمین میں ہے ہم نے تمہارے لیے پیدا کیا. تو یہاں تک ہم نے جو ہے وہ پہلا اشارہ مفہوم اور اہمیت پر جو ہے ایک مختصر پیراگراف بنا کر، اس کو تعارفی پیراگراف بھی کہا جاتا ہے، پہلے اشارے پر لکھے گئے پیراگراف کو. تو یہاں تک ہم نے اتنا لکھ لیا. اب ہم دوسرا اشارہ دیکھتے ہیں، پھر دوسرا پیراگراف شروع کریں گے جی. تو ہمارے پاس یہاں پہ سائنس کے کرشمے میں اشارہ نمبر 2 ہے، سائنسی علوم کی ترقی. تو آپ کے یہ جو اشارات ہیں، آپ کے جو پیراگراف شروع ہوں گے ان پر، ان کے پیراگراف کے اندر پہلے دوسرے جملے میں جو ہے اس اشارے کا استعمال لازمی ہونا چاہیے. تو یہ دیکھیے دوسرا میں نے اسٹار بنایا کہ یہاں سے میں دوسرا اشارہ جو ہے اس پر پیراگراف شروع کروں گی.
गुज़श्ता चंद सदियों में साइंसी उलूम ने बेपनाह तरक्की की है। आपने देख लिया ना कि हमारा दूसरा इशारा था साइंसी उलूम की तरक्की। तो देख लीजिए, पहले जुमले में मैंने इस इशारे का इस्तेमाल कर दिया। आज साइंसी उलूम की इसी तरक्की ने हमारी तर्ज़ हयात और तर्ज़ फ़िक्र को यकसा तब्दील कर डाला है। इंसान ने ज़मीन, फ़ज़ा, खला, समुंदर और जिस्मानी निज़ाम के राज़ों को खोला है। आज कंप्यूटर, मोबाइल, इंटरनेट, खलाई जहाज़, रोबोट्स और मसनूई ज़हानत AI जैसे करिश्मे यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे करिश्मे साइंस की देन हैं। गर्ज़ कोई शोबा है ज़िंदगी नहीं ऐसा, मैंने लिख दिया यहाँ पे, ऐसा को अब यहाँ पहले लिखेगा। कोई शोबा है ज़िंदगी ऐसा नहीं जहाँ साइंसी इल्म का इस्तेमाल ना होता हो। अब यहाँ पे मुमासिल यानी हवाला जाती शेर भी लिखा है। आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। इल्म के मैदान में भी साइंस ने इनकलाब बर्पा कर दिया है। प्रिंटिंग प्रेस की ईजाद, माइक्रोफिल्म और फोटोस्टेट ने उलूम व फ़नून को फ़रोग़ देने में नहायत अहम किरदार अदा किया है। जी, तो दो इशारात पर हमारे पैराग्राफ जो है पहले सफ़े पे मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम इशारा नंबर 3 देखते हैं और सफ़र नंबर 2 से हम इशारा नंबर 3 पर पैराग्राफ बनाकर लिखेंगे। और इशारा नंबर 3 है इंसानी मुआशरे की तरक्की। साइंस की बदौलत इंसानी मुआशरा तरक्की की नई राहों पर गामज़न है। देखा आपने, मैंने यहाँ पे इस्तेमाल कर लिया तीसरे इशारे के अल्फाज को। तालीम, तिब, सनत, ज़राअत में इनकलाब आ चुका है। मवासलात के निज़ाम में इनकलाब तब बर्पा हुआ जब मार्कोनी ने तारीख़ इंसानी में पहली दफ़ा बेतार पैगामात भेजे, जिसकी जदीद शक्ल टेलीफ़ोन और जदीद तरीन शक्ल मोबाइल है। फिर वेब कैम ने दुनिया को जोड़ दिया। कंप्यूटर की हैरान कुन ईजाद ने भी इंसानी मुआशरे में वक्त की बचत और आसानी पैदा कर दी। आज इंसानी मुआशरे में इंजीनियरिंग, जेनेटिक से खुराक की कमी के मसले को भी काफ़ी हद तक हल किया जा चुका है। ये कायनात, अच्छा यहाँ पे फिर मुमासिल शेर है, ये कायनात अभी ना तमाम है शायद कि आ रही है दमादम सदाए कुन फयकून। गोया इंसानी माशरे में साइंसी उसूलों और ईजादात ने तमाम शोबा ज़िंदगी में अपनी अफादियत मनवाई है और ऑपरेशन, इलाज, दवा साजी और आज़ा की पैवंदकारी जैसे कारनामे भी मुमकिन हुए हैं। तो ये पहले दो पैराग्राफ की निस्बत मैंने थोड़ा सा एक जुमले तकरीबन एक्स्ट्रा करके इसको तीसरे इशारे को थोड़ा सा तफसीली बनाया है। और उसके बाद हम जो है चौथे इशारे पर अगला पैराग्राफ शुरू करेंगे, जो कि पहले तीनों पैराग्राफ से मैंने थोड़ा सा तफसीली रखा है। तो चौथा इशारा देख लेते हैं पेपर में। नित नई ईजादात से ज़िंदगी में सहूलियात। ठीक है, तो इस पर अब हम अपना चौथा पैराग्राफ लिखेंगे। ज़िंदगी को आसान बनाने में साइंस ने बहुत ही अहम किरदार अदा किया है। साइंस की नित नई हैरान कुन ईजादात ने आज इन चीज़ों को हकीकत का लिबादा पहना दिया है। आप लिबादा का मायने होता है लिबास, इसकी जगह लिबादा अगर जहन में ना रहे तो लिबास भी लिख सकते हैं, जिनका ज़िक्र भी हम महज अपनी दास्तानों में किया करते थे और जिनकी हकीकत पर भी यकीन ना किया करते थे। आज साइंस की बदौलत ज़िंदगी नहायत सहल हो गई है, बहुत ही आसान हो गई है। सहल का मायने आसान। गोया कितनी दिलकश खूबसूरत दिलरुबा है ज़िंदगी, बूए गुल आहंगे नए मौजे सबा है ज़िंदगी। आज साइंस की ईजादात ज़िंदगी में बहुत सी सहूलियात ले आई हैं। रेल गाड़ियाँ, मोटर कारें, हवाई जहाज़, आबदोज़े, कंप्यूटर्स, टीवी, सब साइंस के मरहून मिन्नत हैं। बिजली जैसी ख़तरनाक चीज़ से हम अपनी आसाइश के सामान पैदा करते हैं। सफ़र के ज़राए तेज़ और आरामदेह हो गए हैं। मवासलाती निज़ाम ने दूरियों को ख़त्म कर दिया है। रोज़मर्रा के काम खुदकार मशीनों से होने लगे हैं। चाँद पर साइंस ने पहुँचा दिया है। और अब बकौल नील आर्मस्ट्रॉन्ग, इसके बाद अब इंसान मरीख और दूसरे सियारों पर ज़िंदगी के आसार तलाश करने की मुहिम में सरगर्दां है। अब इस कोटेशन के बाद यहाँ पर हमने फिर मुमासिल शेर लिखा है। इसकी ज़द में है खला और मावराए खला, ये मुश्ते खाक कब खाक में समाई है। यहाँ तक चौथा हमने पैराग्राफ चौथे इशारे पर मुकम्मल किया। ये अब आपने देखा हमारे पास आखिरी सफ़ा है, सफ़ा नंबर 3/3। तो ये आखिरी सफ़ा है, इस पर हमने जो है वो थोड़ा सा चौथे इशारे पर पैराग्राफ मुकम्मल करके फिर आखिरी इशारे पर आखिरी पैराग्राफ शुरू किया है। तो आखिरी इशारे को हम पेपर में देख लेते हैं। साइंसी तरक्की के नुकसानात। आपको मालूम है कि हर चीज़ की ज़्यादती के जो है वो फिर नेगेटिव पहलू यानी मनफी पहलू भी सामने आते हैं।
تو اس لیے ہم اس پہلو پر بھی بات کریں گے، تو آخر میں دیکھ لیجئے۔ تاہم سائنس کے کچھ منفی پہلو بھی ہیں۔ انسان کو سائنس نے باہمی ہمدردی اور سوز جگر سے بیگانہ کر ڈالا ہے، یعنی ایک دوسرے کا جو دکھ درد جو ہے بانٹا کرتے تھے انسان، وہ اس سے اب بیگانہ ہو چکے ہیں۔ ہر کوئی اپنی مشینی زندگی میں مصروف ہو چکا ہے اور کوئی بھی دوسرے کے دکھ درد پر بھی نظر نہیں رکھتا، ٹھیک ہے۔ کسی کے اب کام آنا تو دور کی بات، انسان کے پاس ایک دوسرے کے پاس آنے جانے، ایک دوسرے سے بات کرنے کا بھی اب وقت نہیں رہا ہے۔ اب انسان ذہنی سکون سے ناشنا ہے۔ علاوہ ازیں ایٹم بم، ماحولیاتی آلودگی، جدید ہتھیار اور مصنوعی ذہانت کے غلط استعمال نے انسانی زندگی کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ یہاں پر بھی میں نے جو ہے مماثل شعر ڈالا ہے: ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہیں، جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ مختصراً یہ کہ سائنس کے منفی اور مثبت دونوں پہلو ہیں۔ اب یہ اس کے استعمال کرنے والوں پر منحصر ہے کہ وہ اسے انسانوں کی فلاح کے لیے استعمال کرتے ہیں یا اس کی تباہی کے لیے۔ ہمیں چاہیے کہ سائنسی ترقی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کا صرف مثبت استعمال کریں اور ایسے اقدامات سے بچیں جو انسانیت کے لیے نقصان دہ ہوں۔ آخر میں پھر ایک شعر میں نے لکھا ہے: عروج عہد میں خاکی سے انجم سہ میں جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مئے کامل نہ بن جائے۔ تو جتنے زیادہ ہو سکے آپ مماثل اشعار ضرور ڈالیں، اور بھی حوالہ جات جتنے آپ کو معلوم ہو، جیسے کہ میں نے سٹارٹ میں 2 آیات کے ترجمے ڈالے، اس کے بعد نیل آرم اسٹرانگ جو کہ چاند پر قدم رکھنے والا پہلا شخص تھا، اس کا بھی ایک کال جو ہے وہ لکھا ہے، تو کوٹ کیا ہے۔ تو اب آپ نے اس کے مطابق ہی یہ جو ہے آپ نے مضمون اپنا لکھنا ہے تفصیلاً، اور امید ہے کہ میں بار بار آپ کو اشارے دکھاتے ہوئے جو پیراگراف کی فارم میں نے نوٹس بھی بنائے ہیں اور دکھا کر آپ کو زبانی بھی بتایا ہے کہ کس طرح سے آپ نے فیڈرل بورڈ کے پیپر میں ای شیٹ پر اپنا جو ہے وہ مضمون تحریر کرنا ہے، جو کہ کس طرح سے صفحات کو بھی استعمال کرنا ہے۔ 3 صفحات ہیں اور تینوں کو کس طرح استعمال کرنا ہے، 5 دیے گئے اشارات کو کس طرح 2 اشاروں کو ایک صفحے پر جو ہے پیراگراف کی فارم میں لکھتے ہوئے کس طرح سے تفصیلاً آپ نے پورے تینوں صفحات بھی اس طرح استعمال ہو گئے۔ اور دیکھیں تو ایک ایک اشارے پر چھوٹا چھوٹا یہ ایک پیراگراف لکھنا پڑا ہے، ہمیں اتنا زیادہ بھی نہیں لکھنا پڑا، بس آپ کے پاس وقت ہونا جو ہے وہ بے حد ضروری ہے، اور سب سے زیادہ وقت آپ نے اس آخری سوال کے لیے رکھنا ہے کیونکہ یہ سب سے زیادہ نمبر کا تفصیلی سوال ہے۔ تو اسی طرح سے بالکل آپ نے ذہن نشین رکھنا ہے کہ آپ نے اپنے فیڈرل بورڈ کے پیپر میں مضمون کو تحریر کرنا ہے اشاروں کے مطابق۔ تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے، امید ہے کہ انشاءاللہ بھرپور رہنمائی ہوئی ہوگی اور مدد ملے گی آپ کو، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت اچھے نمبروں سے کامیاب فرمائے گا۔ میری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔